प्यारे साथियों, आखिरकार फैसले की घड़ी आन पहुंची है। अब तबले जंग बज चुका है और मैदान सज चुका है। कप्तान के खौफ के बायस न्यूट्रल्स ने घुटने टेक दिए हैं। स्टैब्लिशमेंट ने इंपोर्टेड पर से हाथ हटा लिया है, बल्कि इन्होंने अब वाकईतन गैर जानिबदार रहने का फैसला भी कर लिया है। आज होने वाले ज़िमनी इंतखाबात में एक तरफ मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी और जमीयत उलमाए इस्लाम समेत 10 से ज्यादा पार्टियों पर मुश्तमिल भानमती का कुंबा है, तो दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है। तख्ते लाहौर किसका, ये फैसला अब से चंद घंटे बाद हो जाएगा। कल की रात मुस्लिम लीग नून पर बहुत ही ज्यादा भारी गुजरी। इलेक्शन से पहले इन्हें ऊपर तले झटके और सरप्राइजेस मिलते रहे। जैसे ही न्यूट्रल्स ने न्यूट्रल रहने का फैसला किया, वैसे ही पूरी गेम पलट गई और टेबल टर्न हो गई। मुस्लिम लीग नून को इस इलेक्शन में अपनी सीटें बढ़ने की उम्मीद और आस थी, लेकिन इनके अरमानों पर औस पड़ गई। इंतखाबात से पहले ही इनकी 3 विकेटें गिर चुकी हैं। नून लीग के कौन कौन से एमपीएज मुस्ताफी हुए, इस पर बात करने से पहले आपको बताते चलें कि पंजाब में इस सारी हलचल की वजह क्या बनी। नाज़रीन ग्रामी, पंजाब के ज़िमनी इंतखाबात से पहले पहाड़ी इलाके के यकबस्ता मौसम में एक इंतहाई गैर मामूली और अहम तरीन बैठक बुलाई गई, जिसमें चंद आली दिमाग इकट्ठे हुए और ताज़ा तरीन सियासी सूरत हाल पर डिस्कस की गई। कुछ लोगों ने आला ज़र्फी का मुजाहरा करते हुए एतराफ़ किया कि इन्हें गलत रिपोर्ट्स फराहम की गई थी। हमारे तमाम तर अंदाजे गलत निकले। अब सूरत हाल ना सिर्फ बिगड़ गई, बल्कि हद से ज़्यादा ख़राब हो चुकी है और ऑपरेशन रजीम चेंज मुकम्मल तौर पर नाकाम हो चुका है। रजीम चेंज के जरिए जो नताइज वो लोग चाहते थे वो हासिल नहीं हो सके। अब सूरत हाल कुछ यूं है कि इमरान खान का बयानिया ना सिर्फ लोग सुन रहे हैं, बल्कि इस बयानिए को कबूल करते हुए खान की आवाज़ पर लब्बैक भी कह रहे हैं। कराची से कश्मीर तक पूरी कौम महंगाई और बेरोजगारी भूलकर सिर्फ एक ही नारा लगा रही है कि अमरीकी साजिश और मदाखलत कबूल नहीं करेंगे और इम्पोर्टेड हुकूमत नामंजूर। एक तरफ इमरान खान हम पर भरोसा करने के लिए तैयार नहीं है, जबकि दूसरी जानिब ये कंपनी तमाम तर काफियों और कोशिशों के बावजूद नहीं चल रही। जिस अहम तरीन बैठक का जिक्र किया गया है, इसमें मौजूद फैसला साजों ने तवील बहस मुबाहिसे के बाद बड़ा फैसला कर लिया। इन्होंने वाज़े और दो टोक अल्फाज में कह दिया कि किसी की जाती ख्वाहिश या फरमाइश की बिना पर पूरे इदारे को दांव पर नहीं लगाया जा सकता। हम इस हुकूमत का बोझ मजीद नहीं उठा सकते, क्योंकि अगर इदारे खुल्लम खुल्ला हुकूमत को सपोर्ट करेंगे तो इससे ना सिर्फ अवाम में फैली बेचैनी बढ़ेगी, बल्कि इदारों की गैर जानिबदारी पर भी सवालिया निशान लग जाएगा। लिहाजा दो टोक अल्फाज में क़यादत तक पैगाम पहुंचा दिया गया कि अगर ज़िमनी इंतखाबात के नताइज के बाद इमरान खान की जानिब से एक बार फिर धरने या लॉन्ग मार्च की कॉल दी गई, तो इस सूरत में फौज या रेंजर्स इंपोर्टेड कंपनी का बोझ नहीं उठा सकेगी। सियासी मामलात को सियासी अंदाज में डील किया जाना चाहिए। सख्त गिर मुवक्कफ रखने वाले अफसरान ने साफ लफ्जों में कह दिया कि हमें किसी भी सूरत हुकूमत का सहूलतकार नहीं बनना चाहिए। इससे बतौर कौमी इदारा हमारी साख को मजीद नुकसान पहुंचेगा। इस इजलास में ज़िमनी इलेक्शन मैनेज करने के मामले पर भी गौर किया गया और इसके तमाम पहलुओं पर गुफ्तगू हुई। शुरका ने खदशे का इजहार किया कि अगर इंतखाबी नताइज के साथ छेड़छाड़ की गई तो अवाम के दिलों में पकता लावा फट पड़ेगा और इसके नताइज बहुत ही खतरनाक होंगे। कुछ लोगों ने राय दी कि हमेशा से ही ज़िमनी इंतखाबात हुकूमत जीतती रही है, लिहाजा अगर पंजाब में भी मौजूदा हुकूमत को जितवा दिया जाए तो इससे कोई खास फर्क नहीं पड़ने वाला। लेकिन इस राय को ना सिर्फ तस्लीम करने से इनकार किया गया है, बल्कि मुस्तरद करते हुए गैर जानिबदार रहने का फैसला भी किया गया। सीनियर सहाफ़ी साबिर शाकिर के मुताबिक मीटिंग में फैसला किया जा चुका है कि कौमी सलामती के इदारे अब ये सारा बोझ मजीद नहीं उठा सकते, क्योंकि अगर इदारे हुकूमत की सपोर्ट करने के लिए इसका बोझ उठाते फिरें तो फिर इससे अवाम और इदारों के दरमियान फासले मजीद बढ़ेंगे, जिसका ये मुल्क मजीद मुतहम्मिल नहीं हो सकता। प्यारे साथियों, ये तो था वो सारा बैकग्राउंड जो हमने तफसीली तौर पर आपको समझा दिया है। अब जैसे ही न्यूट्रल्स की सपोर्ट हटी, इंपोर्टेड हुकूमत की कुर्सी डगमगाने लगी। लीगी रुकने असम्बली फैसल न्याजी पहले ही असम्बली रुकनीयत से मुस्ताफी हो चुके हैं। उन्होंने शेर का मैंडेट इनके मुंह पर मारकर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ज्वाइन कर लिया। लोटों और बेदाग क़यादत में यह फर्क होता है। इमरान खान ने फैसल न्याजी पर वाजे कर दिया कि वो इस वक्त अपोजिशन में हैं, ज़ेरे अताब भी हैं, लिहाजा सोच समझ कर फैसला करना, और अगर आना है तो इनका मैंडेट इनके मुंह पर मारकर पीटीआई में आना। फैसल न्याजी ने भी यही किया। उन्होंने कुर्सी को छोड़कर इस्तीफा दिया और कप्तान के काफिले में शामिल हो गए। इसी तरह रात गए जलील शर्कपूरी मुस्ताफी हो गए।
انہوں نے اسپیکر پنجاب اسمبلی سے ملاقات کی جس میں انہوں نے چودھری پرویز الہی کو اپنا استعفیٰ پیش کیا۔ جلیل شرک پوری نے کہا کہ وہ پہلے بھی تحریک انصاف میں تھے اور اب بھی تحریک انصاف اور عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی نے جھٹ پٹ جلیل شرک پوری کا استعفیٰ منظور کر لیا، جس کے بعد سیکریٹری پنجاب اسمبلی نے نشست خالی ہونے کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ سیکریٹری اسمبلی نے نشست خالی ہونے کے نوٹیفیکیشن کی کاپی الیکشن کمیشن کو بھی ارسال کر دی ہے۔ نون لیگ کے ایک رکن اسمبلی جعلی ڈگری کے باعث نااہل ہو چکے ہیں۔ اب صورتحال کچھ یوں ہے کہ میچ شروع ہونے سے پہلے ہی مسلم لیگ نون کی 3 وکٹیں گر چکی ہیں، جبکہ مزید 3 پنچھی اڑان بھرنے کے لیے بالکل تیار بیٹھے ہیں۔ اس وقت حمزہ شہباز کی جان پر بنی ہوئی ہے، کیونکہ اگر ان انتخابات میں مسلم لیگ نون کو شکست ہو گئی تو نہ صرف حمزہ شہباز کی وزارت اعلیٰ سے چھٹی ہو جائے گی بلکہ وفاق میں بھی حکومت کا شیرازہ بکھر جائے گا۔ 3 مزید ایم پی ایز کے نام اس وقت اقتدار کی راہداریوں میں نہ صرف گردش کر رہے ہیں بلکہ ایک دوسرے کے کان میں سرگوشیاں بھی کی جا رہی ہیں کہ یہ تینوں ارکان صرف انتخابات کے نتائج کا انتظار کر رہے ہیں، جس کے بعد یہ تمام ارکان بھی اپنی نشستوں سے مستعفی ہو کر پی ٹی آئی میں شامل ہو جائیں گے، اور ہو سکتا ہے کہ انتخابات میں تحریک انصاف کے کلین سویپ کے بعد مزید پرندے بھی پرواز کر جائیں، کیونکہ یہ سیاسی نمائندے ضمنی انتخابات کی مہم کے دوران لوٹوں کا حشر دیکھ چکے ہیں کہ انہیں نہ تو مسلم لیگ نون کے کارکن عزت دینے کے لیے تیار ہیں اور نہ ہی پی ٹی آئی کے سپورٹرز۔ لوٹے ضمنی انتخابات کے دوران اپنی مہم تک نہیں چلا سکے، اس لیے اب مسلم لیگ نون کے ایم پی ایز اگلا الیکشن بچانے کے لیے جلد از جلد ڈوبتے جہاز سے چھلانگ لگانے کے لیے بےتاب ہیں، کیونکہ انہیں اندازہ ہو چکا ہے کہ اگر اگلا الیکشن بھی مسلم لیگ نون کے ٹکٹ پر لڑا گیا تو پھر ان کی ضمانتیں تک ضبط ہو جائیں گی۔ ناظرین گرامی، استعفیٰ منظور ہونے کے بعد پنجاب اسمبلی میں صورتحال انتہائی دلچسپ ہو چکی ہے۔ مسلم لیگ نون اور پاکستان تحریک انصاف دونوں کے ہی ایوان میں 173 ارکان ہیں، یعنی آج ہونے والے الیکشنز فیصلہ کن ہوں گے۔ کسی بھی جماعت کو حکومت بنانے کے لیے کم از کم ایوان میں 186 کا جادوئی نمبر پورا کرنا ہوگا، یعنی کہ پی ٹی آئی کو حکومت بنانے اور امپورٹڈ ٹبر کو حکومت بچانے کے لیے 13 سیٹیں نکالنی ہوں گی۔ اب تک کے کیے جانے والے تمام سروے کے نتائج سے تو واضح ہے کہ پاکستان تحریک انصاف ان انتخابات میں کلین سویپ کرنے جا رہی ہے۔ اس وقت امپورٹڈ حکومت حد سے زیادہ بھکلاہٹ اور گھبراہٹ میں مبتلا ہے، کیونکہ اب انہیں نیوٹرل امپائرز کے ساتھ میچ کھیلنا ہے اور ان انتخابات میں یقینی شکست اس ٹبر کا مقدر بننے والی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ رات بھر لاہور سمیت پنجاب بھر میں پکڑ دھکڑ اور گرفتاریاں کی جا رہی ہیں۔ پنجاب پولیس حکمران ٹولے کی بی ٹیم بنی ہوئی ہے۔ رات بھر پاکستان تحریک انصاف کے کارکنوں کے خلاف کریک ڈاؤن کیا جاتا رہا، لیکن اس کے باوجود آج صبح سویرے سے ہی پی ٹی آئی کے ووٹر اور سپورٹر بڑی تعداد میں نکلے اور ووٹ کاسٹ کرنے پہنچے، کیونکہ انہیں اندازہ ہے کہ انتخابات میں زیادہ ٹرن آؤٹ کے ذریعے ہی حکمران ٹولے کی دھاندلی کی سازش کو ناکام بنایا جا سکتا ہے۔ عوام کا جوش و خروش عروج پر ہے، لوگ پرجوش ہیں کہ وہ نہ صرف بلے کو ووٹ دے رہے ہیں بلکہ اپنے ووٹ پر پہرا دینے کے لیے بھی تیار ہیں، لیکن اس کے باوجود اگر دھاندلی کر کے نتائج تبدیل کرنے کی کوشش کی گئی تو پھر عوام اس کی راہ میں سیسا پلائی دیوار بن کر کھڑے ہوں گے اور پھر فیصلے انتخابی میدان کی بجائے چوک چوراہوں پر ہوں گے۔ آخر میں دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو، آمین ثم آمین۔